औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। 5 न्यूज़ HD और प्ले एंटरटेनमेंट HD से आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब रोज़ाना की तरह माह रमज़ानुल मुबारक की खुसूसी बराह रास्त इफ्तार नशरियात रहमत रमज़ान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज पाकिस्तान में है 18वां रोज़ा और दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हमारे मुसलमान भाई अपने 19वें रोज़े की इफ्तार करेंगे। एक बार फिर आपके सामने रूहानी कैफ सुरूर से मुज़य्यन नशरियात पेश करने की सादत हासिल कर रहे हैं। इस उम्मीद, इस तमन्ना, इस आरजू, इस ख्वाहिश, बल्कि इस यकीन के साथ कि आप घर बैठे हमारी नशरियात के ज़रिए माह रमज़ान मुबारक का हकीकी लुत्फ़ हासिल कर सकेंगे। आज इब्तिदान जिस मौजू पर मैं गुफ्तगू करना चाहता हूँ वो है ज़िद और अना की आदत। हमारे यहाँ पहले लफ्ज़ ज़िद जो है वो सिर्फ बच्चों के साथ या बच्चों के लिए ख़ास हुआ करता था कि हम कहते थे ये बच्चा बड़ा ज़िद्दी है। फिर जैसे जैसे बच्चों ने शऊर की मंजिलें तय की, एक ऐसा ज़माना आया कि हम कहते थे हमारे नौजवान बहुत ज़िद्दी हैं। फिर जैसे जैसे नौजवानों के हाथ में मोबाइल और सोशल मीडिया आ गया तो अब वो सिर्फ ज़िद्दी नहीं है, बल्कि अगर की बात ना मानी जाए तो वो इसको अपनी अना का मसला भी बना लेते हैं। वो कहते हैं कि हम तो ये करेंगे वरना हमारी बेइज्जती हो जाएगी। जिद और अना बड़ों में, बुजुर्गों में, ख़वातीन में, मर्दों में, सब में मौजूद होती है, क्योंकि ये जेंडर का प्रॉब्लम नहीं है और अब तो शायद ये एज का प्रॉब्लम भी नहीं है। ये अब एक हमारे माशरे की आदत और नासूर बन चुका है। इसकी एक वजह यह है कि हमने खुद अपनी भी और अपने बच्चों की भी, अपने नौजवानों की और अपने घर में कूल यानी कि ठंडा मिजाज, धीमा मिजाज, सोच विचार के फैसले करना, हिकमत के साथ फैसले करना, वक्त देना और बात करने से पहले सोचना, सोचने और सोचना उस वक्त कि जब बात हो जाए, ये आजकल आदत हो गई। फैसला करने के बाद सोचते हैं कि ये सही था या नहीं, और होना ये चाहिए कि पहले अच्छी तरह से सोच विचार कर लें फिर फैसला करें। जब ये आदत हम घर में भी अपनाएंगे, अपने ऊपर भी अप्लाई करेंगे, बच्चों और नौजवानों को भी इन्हीं आदत का हम हामिल बनाएंगे, जिद और अना आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो जाती है। दरअसल जिद स्टार्ट होती है छोटी छोटी चीज़ों से। यानी अगर आपने कोई चीज़ खरीदनी है या किसी चीज़ की आपको तलब है या कोई चीज़ आपको चाहिए और वो आपको नहीं मिल सकती आप ही की भलाई के लिए, आप ही की बेहतरी के लिए, वहाँ अगर आपकी तरबियत में तहम्मुल मिजाजी, इस्तिकामत, बर्दाश्त और धीमापन नहीं होगा तो आप इसे अपनी ज़िद बना लेंगे। जब सामने वाला, चाहे वो आपकी माँ हो, आपके वालिद हों या आपके बड़े हों, वो आपकी बेहतरी के लिए उसे मना कर रहे हो, आप आर्ग्यू करते हैं सामने और कहते हैं मैं तो ये करके रहूँगा। अच्छा, इसकी एक वजह ये होती है कि चूंकि कोई और भी कर रहा है इसलिए करूँगा, या मुझे मना क्यों किया गया इसलिए मैं तो अब करके रहूँगा, या फिर मैं कहीं पर वादा करके आ गया हूँ अब ये करके दो वरना मेरी वहाँ इज्जत खराब हो जाएगी। ये आदत हमारे यहाँ बड़ों में बहुत ज़्यादा है कि हम छोटी छोटी सी बात को अपनी इज्जत का मसला बना लेते हैं और ऐसी बातों को हम इज्जत का मसला बना लेते हैं कि उससे बड़ी बड़ी बातों को हम इग्नोर कर देते हैं और छोटी छोटी सी बातों को हम अपनी इज्जत का मसला बना लेते हैं। और इज्जत का मसला भी हम उनके सामने बनाते हैं जिनकी अपनी कोई इज्जत नहीं है, और हम अपने लिए उनको इज्जत का मयार बना लेते हैं जिनके लिए कभी उन्होंने आपको इज्जत का मयार नहीं बनाया। तो कुछ चीज़ें सोच की, कुछ तरबियत की, कुछ फ़िक्र की तब्दीली या उसमें इख्तलाफ या उसमें इत्तेफाक ना होने की वजह से होता है। कोशिश करनी चाहिए कि बच्चों को या बच्चों की या नौजवानों की उन बातों को हम माने जो जायज़ हैं। जो नाजायज़ हैं उस पर अगर वो आर्ग्यू करते हैं तो समझाना ज़रूरी है। जब आप बात नहीं करेंगे, आप ज़िद के आगे और अना के आगे घुटने टेक देंगे तो सामने वाले, हमारे बच्चे, हमारे नौजवान ये समझेंगे कि जो कुछ मैं कह रहा हूँ या जो कुछ मैं कह रही हूँ वही सही है। हमारे यहाँ बच्चों की शादियों के मामलात में ये बातें आम हो रही हैं। इसी वजह से लव मैरिज और अरेंज मैरिज के मामलात जो है उस पर एक बड़ी डिस्कशन शुरू हो गई है। कुछ लोग कहते हैं कि लव मैरिज करने दें ताकि वो खुश रहें, कोई तबाही बर्बादी, गलत फैसला, तलाक या रंजिश होगी तो वो खुद इसके ज़िम्मेदार होंगे। कुछ कहते हैं नहीं, अरेंज मैरिज होनी चाहिए, तो अरेंज मैरिज वालों को लोग कहते हैं कि फिर माँ बाप इस बात की जिम्मेदारी लें कि बच्चे खुश रहेंगे। तो ये बातें भी ज़िद और अना पर हैं। जब बच्चा या बच्ची यानी नौजवान लड़का या लड़की किसी को पसंद करके आ जाते हैं तो फिर घर में एक तरीका तो ये होता है कि वो कहते हैं कि मुझे ये पसंद है, बाकी आपकी मर्जी,
یہ بہتر طریقہ ہے. یا وہ کہتے ہیں کہ امی ابو جیسے آپ کی مرضی میں وہاں شادی کروں گا یا کروں گی. لیکن تیسری شکل یہ ہے کہ میں تو یہی کروں گا چاہے آپ کچھ بھی کر لیں, زیادہ کریں گے تو میں گھر سے بھاگ جاؤں گا یا بھاگ جاؤں گی, یا میں کسی کو مار دوں گی یا مار دوں گا, یا میں کچھ اور کر لوں گی, یا میں زہر پی لوں گا یا پی لوں گی. یہاں آ کے ضد اور انا ہوتی ہے. یہ ساری باتیں تربیت پر منحصر ہے. پہلے سے اگر ہم نے اپنے بچوں کے لیے اچھے اور پرفیکٹ فیصلے کیے ہوں گے تو بچوں کا, نوجوانوں کا بھی ایک اعتماد ہوتا ہے. یہاں میں نوجوانوں سے بھی کہوں گا کہ شادی کا معاملہ ہو, گاڑی خریدنے کا معاملہ ہو, موبائل خریدنے کا معاملہ ہو, دوستی کرنے کا یا دوستوں کی سلیکشن کا معاملہ ہو, ضد اور انا کے بجائے تحمل کے ساتھ, دھیمے انداز کے ساتھ ڈسکشن کریں اور اپنی بات دلیل سے منائیں, یا سامنے والے کو منا لیں یا خود مان جائیں. اس سے ضد اور انا کی عادت ختم ہو جائے گی. ہمارے ہاں رشتہ داروں میں بھی ضد اور انا ہوتی ہے. اس نے مجھے نہیں بلایا تو میں بھی نہیں بلاؤں گی. لوگ سمجھاتے کہ اس نے نہیں بلایا اگر کسی تقریب میں تو کوئی بات نہیں, تم اپنے آپ کو بہتر رکھو, اپنا دل بڑا رکھو, اپنا وقار برقرار رکھو. لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ نہیں میری ضد ہے, اگر میں نے بلا لیا تو میرے بچے میرے خلاف ہو جائیں گے. تو بچوں کو بھی قائل کیا جا سکتا ہے اگر بات صحیح ہے تو, سارے معاشرے کو قائل کیا جا سکتا ہے. لیکن ہم ضد اور انا پر آ کر اسٹک ہو جاتے ہیں اور پھر یہ ایک سخت عادت ہو جاتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو جگہ بنانے کی, جگہ بننے کی اور راستے دینے کی, راستے بنانے کی, راستے نکالنے کی, دلائل سے بات کرنے کی, ضد اور انا کو چھوڑ کر صبر اور برداشت اور تحمل مزاجی کے ساتھ فیصلہ کرنے کی ہمت, طاقت و توفیق عطا فرمائے. اور چلتے ہیں اپنے رن ڈاؤن کی طرف. آج انشاءاللہ جو ہے وہ احتیاط لازم ہے. میں دانتوں کے امراض پہ بات کریں گے. حکیم شاہ نذیر صاحب. افطار مزیدار میں شیف اسد بنا رہے ہیں چکن چیز کارن بائٹ اور چکن کارن چاٹ. ایک نیکی میں الشریف فاؤنڈیشن کے پرویز اقبال آرائی صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے. عالم ٹائم میں آج فضائل صحابہ پر گفتگو ہوگی اور ورفانہ لگا ذکر میں روزانہ کی طرح نعت خوانی ہوگی. رونق افطار میں آج کا وظیفہ بیان کریں گے مفتی غلام دستگیر صاحب. موجود ہوں گے ہمارے ساتھ مفتی شاہد نعیمی صاحب, ڈاکٹر جواد ہاشمی صاحب, اور قبولیت کے لمحات میں مناجات اور دعا ہوگی. شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنے اسپانسرز کا. اور آپ دیکھتے ہیں میرے رائٹ ہینڈ پر موجود رہتی ہے روزانہ یونیک کی بائک, اور یونیک موٹر سائیکل کا ہمارا ایک بہت ہی پیارا سفر ہے, لمبا ساتھ ہے. پورا سال یہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں, لیکن ماہ رمضان مبارک میں زبیر گھانگرا صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ خصوصی طور پر ہم سے تعاون کرتے ہیں. تو یونیک بائک, اور نوجوان تو بائک کے دل دادا ہیں. یقیناً بائک آج کل ضروری ہے. 55 روپے کا پیٹرول یا 55 روپے پیٹرول میں اضافہ ہو گیا تو گاڑیوں والے اور بڑی گاڑیوں والے اور چھوٹی گاڑیوں والے کچھ پریشان, لیکن بائک والے جو سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں قدرے کم پریشان ہوتے ہیں ایوریج کی وجہ سے. لیکن 55 روپے بہت زیادہ ہے, لیکن بائک ختم نہیں ہوگی, بائکوں میں اضافہ ہوگا, بائکیں ملتی رہیں گی. تو بائک کے شوقین یونیک بائک کا آپ استعمال کریں یا اس کا انتخاب کریں. چلتے ہیں ایک ہمارے کراؤن الیکٹرک موبلٹی کے دوست کے پاس جن کا تعاون ہمارے ساتھ ہے. کراؤن ایک بہت بڑا نام ہے, انرجی سیف یا انرجی سیو کرنے میں اور سولر انرجی میں بھی بڑا نام ہے. اور اب ان کی الیکٹرک بائکس آ رہی ہیں جو کہ ماحولیات کے لیے بہت ہی زبردست اور بہت ہی بہتر ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا اس وقت ماحولیات پہ گفتگو کر رہی ہے. دھواں چھوڑتی گاڑیاں, پیٹرول کا مہنگا ہونا, ان سب کا علاج یہ ہے کہ الیکٹریکل بائکس یوز کریں. کراؤن کے سولر انرجی بھی ہمارے پاس موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اور کراؤن کا یہ کہنا ہے کہ بجلی کے مہنگا ہونے کا علاج ہے سولر, اور پوری دنیا میں سولر ٹیکنالوجی اور سولر انرجی جو ہے وہ آگے جا رہی ہے. تو کراؤن کو بھی آپ یاد رکھیں, ان سے کام لے سکتے ہیں. آج کل تو گاؤں میں, گوٹھوں میں, مدرسوں میں, مسجدوں میں سب جگہ سولر استعمال ہوتا ہے. باقی بھی ہمارے اسپانسرز ہیں, سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. فیضان اسٹیل کا شکریہ ادا کرتے ہیں. حاجی آصف صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. فیضان اسٹیل پاکستان کی بنیادوں کو مضبوط کیجیے تاکہ عمارت مضبوط ہو, یہ ان کا پیغام ہے. اچھی تعمیر کے لیے بنیادوں کا مضبوط ہونا ضروری ہے. فیضان اسٹیل. چلتے ہیں بریک کی جانب, اور بریک کے بعد ہوتی ہے آپ سے دوبارہ ملاقات.